बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ इरशाद चौहान, आई विटनेस न्यूज़ के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। और आज का वीलॉग पिछले वीलॉग की कंटिन्यूएशन है कि जहाँ से पिछला वीलॉग ख़त्म हुआ था वहीं से मैं आगे शुरू करूँगा। तो बात हो रही थी कि हम 16 चक्की से, जिसमें हमारे बहुत से दोस्त रहा हुए सबरी मिलिट्री कोर्ट से, जिनमें राणा नईम था और उसके बाद डॉक्टर शकूर था और डॉक्टर अजमल भट्टी था और इसमें से बचने वाले महताब और ग़ालिबन तारिक अवान, दो अफराद जो है ना वो उनकी ज़मानतें हुई, उनको रिहाई मिल गई। बाकी लोगों को इन्होंने उसमें अबू बकर, मुझे जो है ना स्पेशल मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल किया गया, जिसके हेड कर्नल आफ्ताब थे और मेजर ज़िया उनके और इब्राहिम लंगयाल उनको उनको असिस्ट कर रहे थे, मजिस्ट्रेट इब्राहिम लंगड़याल। ये कुछ 7वें महीने में इन्होंने ये काम शुरू किया हमारी प्रोसीडिंग्स का। यानी 7 माह तक उन्होंने हमें पूछा ही नहीं कि कोई पड़ा हुआ है या नहीं है या किस चक्कर में है। तो वो भूल गए थे हमें डाल के जेल में। उसके बाद जो है ना ये सिलसिला शुरू हुआ। इस दौरान और भी लोग आते रहे। वो मैं कल मेजर एजाज का नाम भूल गया था एक्चुअली, कि मेजर एजाज थे मुस्लिम लीग के। वो ग़ालिबन बड़ा उनका अच्छा ज़बरदस्त किस्म का जो है ना एटीट्यूड था और पढ़ने लिखने वाले लोगों से उनका शुमार था। वो भी बी क्लास में थे। हम 16 चक्की से निकल के पहले तो बैरकों की सैरों पे निकले। अब हमारे इसी दौरान शहर में काफ़ी हंगामा रही होती रही। ऐसी कॉलेज जो है ना वो इस वाक़े पर 6 माह के लिए बंद हो गया था, गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए। जब उसे खोलते थे तो एहतजाज होता था, इसलिए उन्होंने उसको बंद कर दिया। तकरीबन 6 माह ये कॉलेज बंद रहा। ताहिर मुफ्ती जो यूनियन का सदर था वो उसको भी नज़र बंद कर दिया उन्होंने 3 माह के लिए। वो तब तक हम शिफ्ट हो चुके थे बी क्लास में, तो वो साथ वाली बैरक में वो आया। तो अब वो हम दीवार के ऊपर से, हमारी जो कम्युनिकेशन थी वो दीवार के ऊपर से होती थी। इसी दौरान में एक और भी जो हमारी बाहर टीम थी और इंतहाई समझदार और बड़े सेंसेबल लोग जो बाहर बैठे हुए थे, उनमें से 2 अफराद जो है ना वो अकरम जमाल तालबी, डॉक्टर अकरम जमाल तालबी और डॉक्टर हाफिज़ ताहिर, जो लीड कर रहे थे बाहर जो है ना हमारी बाकी टीम को। उसमें से 2 जो मेजर लोग थे, वो एक डकैती का केस, जाली डकैती का केस, जिसमें 3 रुपए का एक कपड़ा, मिर्ज़ा वहीद बेग डॉक्टर ने उन पर उस कपड़े की डकैती का पर्चा करवा कर उन्हें जेल में डाल दिया। तो उन्हें भी एक अलहदा एक सेपरेट बैरक में रखा गया और वो पेशियों पर जाते और आते। बहरहाल हमें उनके जैसे ही गिरफ्तार हुए तो अंदाज़ा हो गया था। खैर हमने अंदर आके परेशान नहीं होते थे, क्योंकि हम सबको रिसीव करते थे अंदर। हम पहले से सबसे मौजूद थे, इसलिए हम सबको रिसीव करते थे। तो खैर वो भी आ गए। तो उन्होंने भी अपना कोर्स पूरा किया। अपना हाफिज़ साहब ने, बल्कि हाफिज़ साहब को तो दोबारा 87 में भी जाना पड़ा जेल में, जिसमें से मैं तो चला गया था, लेकिन हाफिज़ साहब गिरफ़्तार हो गए थे। और वो साबर पिया ने भी मुझे कन्फर्म किया कि वो भी उन दिनों भावलपुर जेल में थे। लाहौर से आए, वो इधर आए, तो वो सिलसिला जारी रहा। तो उसमें बड़ी जो ज़्यादा अहम बात ये है बताने वाली, कि जो हमारे सियासी लोग थे, नाज़िम शाह, पीर नाज़िम शाह, बड़ा मशहूर पीपल्स पार्टी के लीडर हैं। कल भी मैंने टस्सोरी के साथ उनको देखा है, लेकिन परसों तरसों। लेकिन बड़ा नहायत अफसोस हुआ कि ये अभी तक ये लोग जो है ना, पीर भी हैं, शाह भी हैं, नाज़िम भी हैं, लेकिन खड़े ज़रदारी के पीछे हैं। तो ये भी तशरीफ़ लाए इन्होंने। खैर हमारे सब के लिए जेल आसान कर दी, ये पीर बन गए। ये बाकायदा आजकल तो आजकल भी पीर है। उस वक़्त ये इन्होंने जेल के अंदर लोगों की रिहाई के लिए उन्हें दम करना शुरू कर दिया। जेल सारी जो है ना इनकी मुरीद हो गई, यहाँ तक कि सरवर डलवानी भी बोतल पानी की उठा के ले आया। उसका ये फ़ायदा हुआ कि
लोगों के लिए जेल आसान हो गई, सबको बैरिक्स में आने की इजाज़त मिल गई जेल से। तो इसलिए सब लोग आते थे और इनसे दम करवाते थे, और जहांगीर बदर ने ये सारा ड्रामा रचाया, और ताकि जेल को आसान किया जाए। वो इस तरह के कारनामे करता रहता था जहांगीर बदर। तो बहरहाल जहांगीर बदर ने इन्हें जेल का पीर मशहूर कर दिया। ख़ुद भी उसके सर पे कम बाल थे जहांगीर बदर के। तो कहता, देखो मेरे बाल उग आए हैं, मेरे बाल उग आए हैं, पीर साहब ने तेल दाम करके दिया तो उससे मेरे बाल निकल आए हैं। नवाबजादा नुस्रत भी कुछ अरसे के लिए इस दौरान में आए। वो बड़े दिलचस्प दास्तान है, उसका उसका तज़किरा भी ज़रूरी है करना, कि दो एक वाक़यात ऐसे हुए। एक तो वाक़या हुआ कि वो बी क्लास में थे ज़ाहिर है, तो जब उनको जेल में उनको यहाँ भावलपुर भेजा गया नवाब साहब को, तो नवाबजादा नुस्रत साहब की ज़ाहिर है एक बड़ी उनकी हैसियत पाकिस्तान में बड़ी हैसियत थी। तो सुप्रिटेंडेंट जेल आया अचानक, और उसने आके कहा कि नवाब साहब आपसे जनरल साहब बात करना चाहते हैं। तो अब डेवढ़ी का और इसका बी क्लास का कम से कम कोई 4 फरलांग का फासला था। तो नवाब साहब ने उन्हें सरायकी में कहा कि भाई अगर बात करना चाहते हैं फ़ोन इधर ले आओ, मैं तो नहीं जाता। मकसद है कि इनकार कर दिया बात करने से। तो दूसरा वाक़या ये होता है कि गनी था असिस्टेंट सुपरेंट, वो शाम को उसकी ड्यूटी हुआ करती थी चक्कर के अंदर। अब वो चक्कर जो जेल वाले हैं वो समझते हैं कि सेंटर में एक ऑफिस होता है जेल का, उसमें एक चक्कर होता है जिसके गिर्द सारी बैरिक्स होती हैं, और उस ऑफिस के अंदर तमाम रिकॉर्ड होता है कैदियों का, और शाम को उनको बंद करना खोलना और ये सारा निज़ाम रिहाई का ये सारा सिलसिला वो इसे कैदी ही उसको चलाते हैं। लेकिन उस पे कुछ लोग इंचार्ज बैठे होते हैं, एक चक्कर चीफ होता है और उसके ऊपर असिस्टेंट सुपरेंट, दो दिन को कोई और होता है, रात को कोई। बहरहाल गनी था, बाबा गनी बैठा हुआ था। तो इसको बज़मी एडवोकेट को गिरफ्तार, उन्होंने किताब भी लिखी उसने, सब झूठ लिखा उसने, हम पे किताब लिखी है और सब झूठ लिख दिया। उसका तज़किरा भी आइंदा हम वी लागू में मैं ज़रूर करूँगा कि उसने क्या क्या झूठ लिखा है। मुझे ज़ुबानी याद है, मुझे तबसरे के लिए भी कहा उसने, फिर तबसरा मैंने पूरी बार के सामने कर दिया, क्योंकि वो हम पर लिखी गई किताब थी, ज़ाहिर सी बात है मुझसे बेहतर कौन समझता है उसने क्या झूठ लिखा। खैर, वो बज़मी साहब को गिरफ़्तार कर लिया उन्होंने, 3 दिन वो रहे, 4 दिन। उसके अंदर भी उन्होंने काफ़ी शोर डाले रखा कि जी मेरे बच्चे ट्रस्ट कॉलोनी में हैं, सामान मैंने शिफ्ट कर लिया है चीमा टाउन में, तो बेटी मेरी की तबीयत ख़राब है। अब वो यकीनन होगी इनको इत्तला मिली कि उसकी बेटी की तबीयत ख़राब है, तो उन्होंने गनी को कहा कि जी तुम मेरी बेटी का पता करके आओ। वो उसने इनकार कर दिया कि मैं तुम्हारा मुलाजिम हूँ कि मैं पता करने आया हूँ बज़मी को। तो बज़मी ने आके नवाब साहब को शिकायत की कि जी देखो सी मेरी गाल नहीं सुनता, मेरी धी बीमार है तो वो पता नहीं करने वेदा। तो नवाब साहब क्योंकि बोलते ही सराइकी थे ज़्यादा, उन्होंने खैर गनी को बुलाया और अच्छा खासा सराइकी में गालियाँ देकर उनको लताड़ा। तो बहरहाल वो गया और फिर पता करके उनको बताया। खैर इससे ये एक स्टोरी ज़रूर थी। और अब आते हैं तालबी और इसका हाफिज़ साहब का जेल में आ जाना, डॉक्टर तालबी और इसका। ये साहबान क्योंकि बाहर कुछ काफ़ी सख्ती थी। मिर्ज़ा वहीद बेग एक प्रोफेसर था, वो किसी सूरत में इन लड़कों को पास नहीं करना चाहता था। इन्होंने जाकर उनके पेपर्स को क्या डिस्ट्रॉय किया या कुछ भी किया, तो बहरहाल एक इन पर डकैती का पर्चा दे दिया। इन्होंने कोई चीज़ ली नहीं वहाँ से, कोई चीज़ उठाई नहीं, ना कोई चीज़ छेड़ी सिवाय उन पेपर्स के। तो बहरहाल इन पे फिर उन्होंने एफआईआर देकर, वो 3 रुपए का एक कपड़ा था, वो जो उसके ऊपर जिसके लपेटा होता है पेपर्स के, उसकी जो डकैती की एफआईआर देकर इन्हें भेजा गया जेल में, जिसे बाद मियां अल्लाह नवाज ने काफ़ी ज़्यादा आर्गू करके इनको छुड़वा लिया जेल से। लेकिन जो पीरियड था इनका वहाँ पर रहने का 2-4 माह का, वो इन्होंने अपना कोर्स पूरा किया एक दफ़ा और फिर ये गए। लेकिन बहरहाल क्योंकि दोस्तों का एक बड़ा ग्रुप अंदर था, इसलिए ये सिलसिला सिर्फ़ एक शख्स अब बचा हुआ था, वो था नईम खान। वो बाहर में बैठता था, लेकिन क्योंकि ज़ाती दोस्त था, मुझे इस बात का बड़ा थोड़ा-सा तकलीफ़ थी कि नहीं भाई तुम्हें अंदर आना चाहिए जेल में। कहता मैं नहीं आऊँगा, मैं बाहर से तो मैं लुक आफ्टर करता हूँ, डेली वो आता था जेल।
تو وہ ملاقات نہ بھی ہو، وہ باہر بیٹھا رہتا تھا، پرچیاں اندر آ جاتی تھی، پتہ ہوتا تھا باہر آئے بیٹھے ہیں۔ تو میں نا چڑیوں کو روٹی ڈالتا تھا، میں کہتا تھا تم آ جاؤ، میں دیکھتا ہوں تم کیسے نہیں آتے۔ اور آپ یقین کیجئے ہم 20 کلاس میں تھے تو یہ سوری ہم 14 اسی میں 16 چکی میں تھے، تو نعیم خان نہ ہنستا ہوا آ رہا ہو اندر، کہتا آخر مجھے بلا لیا نعیم خان کو، بغیر کسی کیس کو انہوں نے نظر بند کر دیا کر دیا۔ اور خان صاحب پھر 3-4 ماہ جیل میں رہے ہمارے ساتھ، اور ہم پیشیوں پر اکٹھے ہی جاتے تھے۔ تو اب ہماری ملٹری کورٹ کی پیشیاں شروع ہو گئیں، جو 7ویں مہینے میں شروع ہوئیں، تو وہاں پر عدالت میں جاتے ہم، اب بیٹھے رہتے شام تک۔ اس میں ایک فائدہ تھا کہ دوستوں سے ملاقاتیں ہو جاتی تھیں ہماری، باہر سے فیملی کے لوگ آ جاتے تھے، دوست آ جاتے تھے، سب سے کھلی ملاقات تھی۔ لان میں باہر بیٹھے رہتے تھے، کرنل آفتاب جان آتا ہی نہیں تھا، یعنی ہمیں بلا کر خود نہیں آتا تھا۔ میجر ضیاء انتہائی شریف آدمی تھا، یعنی نام تو اس کا ضیاء الحق ضرور تھا، لیکن وہ انتہائی ڈفرینٹ آدمی تھا۔ میں نے بہت کم لوگ ایسے دیکھے ہیں کہ وہ آتے سب سے پہلے پوچھتا تھا کہ چون صاحب آپ نے ناشتہ کیا کہ نہیں کیا؟ میں نے کہا جی میں تو ناشتہ تو ہم 6 بجے کر لیتے۔ تو پھر وہ بیٹھا رہتا تھا ہمارے پاس کہ میں تمہارے ساتھ وقت گزاروں گا بیٹھ کر۔ تو اس کے بعد شام کو ہم واپس آ جاتے تھے۔ یہ روٹین رہی ہے تقریباً کوئی 6 ماہ۔ اس کے بعد پھر ٹرائل شروع ہوا ہے، جس میں ہمارے ہی ایک نائب صدر یونین کے الیکٹڈ انور بھٹی، وہ ہمارے خلاف وعدہ موافقہ بن گئے۔ یہ کس دباؤ پر بنے یہ مجھے نہیں معلوم، لیکن جب ہم جیل میں تھے تو میں نے اسے پیغام بھیجا کہ بھٹی فیملی کو، بڑے مالی طور پہ مضبوط لوگ ہیں بہاولپور کے آج کل، تو اس وقت بھی تھے، تو ان کے میڈیکل سٹورز ہوتے تھے، بہرحال پورے آدھی دنیا میں ان کی سپلائی ہوتی ہے دوائیوں کی۔ تو میں نے ان کو پیغام بھیجا کہ میں جب باہر نکلوں گا تو تم نے کیونکہ وعدہ موافقہ بنے ہو، اور اسی طرح ہمارے قائد کے خلاف بھی وعدہ موافقہ احمد محمود بنا تھا، تو وہ اس کو تو پاکستان چھوڑ کے پاکستان کی سرزمین چھوڑنی پڑی، تو چھڑوا تمہیں بھی میں دوں گا۔ تو بہرحال یہ اب بعد میں کیا ہوا وہ اگلے ویلاگ میں بتاؤں گا کہ انور بھٹی صاحب ایک بغوچی پیر تھا، 2 سال وہاں بیٹھے رہے ایک مزار کے اندر چھپ کے، اتنا اس کو خوف تھا کہ جو اس کے میرے ساتھ کیا ہوگا، ابھی ہم نکلے نہیں تھے۔ بہرحال سرور للوانی صاحب نے ہمارے ساتھ جو ظلم و زیادتی کیا اس کا تو میں نے تذکرہ آپ کو کیا ہے۔ تو اب اگلی جو بات میں آپ کو بتانا چاہتا تھا، مفتی صاحب کی ڈیمانڈ ہوتی تھی کہ سگریٹ بھیجیں مجھے۔ اب میں اگلی ایک ہی بات بتاؤں گا، سگریٹ ہم دیوار کے اوپر سے پھینکتا تھا میں اسے کہ بھی اس طرف پہنچ جائیں طاہر مفتی کو۔ بہرحال وہ بھی نکلے، طاہر مفتی صاحب جیل سے نکلے، اور اس کے بعد انہوں نے دم دبائی، سیدھے کراچی کو منہ کیا، اور کراچی یونیورسٹی میں جا کے وہ داخل ہو گئے۔ میری ملاقات پھر 86 میں کراچی ان سے ہوئی، اور ان کی جرت نہیں پڑی کبھی بھی پیپلز پارٹی کا نام لینے کا۔ اس کے بعد ان کی جرت نہیں پڑی، آج کل ویسے ہوتا آ رہا ہے زرداری کے ساتھ، لیکن 88 تک ان کی جرت نہیں پڑی پھر پیپلز پارٹی کا وہ نام لیتے یا دوسرے لوگ نام لیتے۔ کراچی بھی میں آتا تھا، میں پی ایس ایف کے جلسوں میں جاتا تھا، لیکن ان لوگوں کو کسی بھی ہمارے ساتھی کے کہ جو بہاولپور سے تھے یا اور تھے، وہ نہیں ایسا نہیں کر سکے کہ وہ اس کو پیپلز پارٹی کی سپورٹ کرتے یا کراچی کے اندر اس کے۔ لیکن بہرحال یہ یونائٹڈ فرنٹ تھا، کوئی ان کے لوگوں کے ساتھ یہ رہتے تھے ایوان اقبال میں۔ تو میں بھی ظاہر ہے میرے دوست تھے، میں ان کو ملنے ضرور جاتا تھا وہاں پر، لیکن میری اصل جو گروپ تھا وہ بیٹھا ہوا تھا 7 ان کے 7 بلاک میں، وہ محمد علی جاکھرانی اور رحمت اللہ ڈومکی صاحب تو زندہ ہیں، جاکھرانی صاحب جو ہے نا وہ وفات پا چکے ہیں۔ تو بہاولپور سے میری رہائی ہوتی ہے غالباً 10 اپریل کو 84 میں، اور 20 اپریل کو اس کی رہائی ہو جاتی ہے جہانگیر بدر کی۔ یہ اس کو لاہور شفٹ کر کے انہوں نے رہا کر دیا، اور بعد ازاں اس کو پنجاب کا صدر بنا دیا گیا۔ اب اگلے ہم جیل سے نکلتے ہیں تو وہاں کیا صورتحال پیدا ہوئی، ہم لاہور گئے کیونکہ اس ابو بکر کی کوئی 2-3 ماہ باقی تھے، اس کی معافی کے لیے ہم گئے کہ ریمیشن اس کی لی جائے آئی جی سے، تو اس معاملے کو کلوز کر کے اس کو جلدی باہر نکالا جائے۔
تو اس پر میں اب اگلا ویلاگ کروں گا، کیونکہ بہت سے دوستوں نے مجھے لکھا ہے کہ ویلاگ کو اب لمبا نہ کریں، تو میں اپنے اس ویلاگ کو 15 منٹ تک ہی محدود رکھوں گا، تاکہ آپ کو بھی تکلیف نہ ہو سننے کو، نہ آپ کا ٹائم ضائع کروں، اور نہ ہی تاریخ کے کسی اس کو واقعے کو مسخ کر سکوں، یا مطلب ہو جائے میرے ہاتھ سے، یا غلط فہمی ہو جائے، اس سے بھی بچوں۔ تو اس میں صرف 5 نام میں ضرور لینا چاہوں گا 1978 کے اندر جن لوگوں نے خود سوزی کی۔ یہ بہت لمبی داستان ہے، میرے پاس اس کا پورا ریکارڈ موجود ہے، جو لوگ جیلوں میں گئے، جن لوگوں نے شاہی قلعے میں گئے، جن لوگوں نے جو شہید ہوئے، اور کس کس کیسز میں گئے، وہ میں اس کی تفصیلات بھی کروں گا میں ضرور۔ تو اس میں راشد ناگی صاحب تھے، انہوں نے خود سوزی کی، شاعر تھے یہ۔ اس کے بعد وحید قریشی تھے، انہوں نے خود سوزی کی، یہ 1978 میں کی، غالباً اکتوبر میں انہوں نے۔ اور عبدالعزیز عاجز صاحب تھے، فیصلہ آباد سے۔ یعقوب مسیح صاحب تھے، ملک عبدالعزیز صاحب تھے، غالباً رشید عاجز۔ تو ان 5 افراد نے خود سوزی کی، یہاں سے یہ تحریک کا آغاز ہوا تھا۔ تو انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں آپ کو ڈیٹیل بتاؤں گا ساری، پھر پیپلز پارٹی کیسے آگے بڑھتی ہے، اور کس طرح ہم کراچی جاتے ہیں یا پورے پاکستان میں ایکسرسائز کرتے ہیں۔ آج کے ویلاگ میں اتنا ہی۔ البتہ ایک بات ضرور کرنا چاہوں گا اپنے تمام دوستوں کے ساتھ، کہ یہ حکومت کو آپ ووٹ تو دیتے ہیں، چاہے جس کو مرضی ووٹ دیں، بھائی یہ آٹے کا معاملہ یہاں میں صبح آج گزرا ہوں، دکانیں بند ہیں، لوگوں کی لائنیں لگی ہوئی ہیں۔ اب ہوگا یہ کہ اگر انہوں نے اس کی سپلائی کو بحال اور اس کی گندم کو قیمت کو کم نہ کیا، تو میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ ہم یہاں پر گوداموں پر قبضہ کر لیں گے۔ یہاں کا کوئی گودام پورے بہاول نگر کے اندر ہم نہیں چھوڑیں گے، اور لوگوں میں گندم کو اس کی بالکل اس پرائز پہ لے جائیں گے، 3000 اور من پر لے کے جائیں گے، اور لوگوں کو دیں گے۔ گورنمنٹ کو منظور ہے تو سپلائی کرے، نہیں کرتی تو پھر تیاری کے پکڑے۔ ہم بالکل چاہے فوج لگائیں، چاہے یہ پولیس لگائیں، چاہے کچھ بھی کریں، اب ہم یہ گندم لوگوں کو تک پہنچائیں گے، لوگوں کو بھوکا نہیں مرنے دیں گے۔ ہمیں مار دیں، لے جائیں پکڑ کے، لیکن میرے بعد بھی لوگ ہیں باہر، یہ بات ذہن میں رکھیں۔ ایک کو پکڑو گے نا تو 100 نکلے گا۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اس کے لیے میں تمام دوستوں سے پھر ریکویسٹ کروں گا کہ یہ گندم کے لیے یہ آٹا جو ہے نا، مبشر حسن نے کو ایک ہی بات کی تھی، جنگ ہارنے کے بعد بھی آٹے کی قیمت نہیں بڑھی تھی۔ بھٹو صاحب نے ایک ہی بات کی تھی کہ مبشر حسن آٹے کی قیمت نہیں بڑھنی چاہیے، جب کہ پاکستان میں گندم نہیں ہوتی تھی، میکسیکو سے منگائی گئی تھی گندم، سرخ رنگ کی گندم۔ جناب اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ۔ انشاءاللہ آپ کے تمام جو سوالات اس کے جوابات بھی دوں گا، اور آپ کی تنقید کو بھی برداشت کروں گا، اور آپ کے جو ہے محبت بھرے پیغامات کو بھی اس کو بھی ویلکم کروں گا۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ۔